बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। कायद आज़म अलैहि रहमत जब आज़ादी का सफ़र मुकम्मल हुआ और मंजिल करीब आ गई तो उस वक्त एक तराना लिखा गया जो आज़ादी के साथ ही रिलीज़ हुआ कि हम लाए हैं तूफ़ान से कश्ती निकाल के, इस मुल्क को रखना मेरे बच्चों संभाल के। आज एक हटके मौजू है, बल्कि बहुत हटके मौजू है। मैं आपको हमेशा कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ वो मालूमात के साथ और एविडेंस के साथ और क्रेडिबिलिटी के साथ आपसे डिस्कस करता हूँ। और इसी तरह का एक इशू है जो इस वक्त सारे मंजरनामे पे छाया हुआ है, लेकिन उसके ऊपर इस तरह की टेबुलेटेड बात कभी नहीं हुई इससे पहले, ना मैंने की ना किसी और जगह से, मैं अब करने लगा हूँ। और इसका जो मैं उन्वान रखना चाहता हूँ इस गुफ्तगू का, वो है द राइज़ ऑफ इमरान। जो इमरान खान का दोबारा राइज़ है, रिसर्जेंस है, और जो दोबारा उनकी वापसी है पाकिस्तान के सियासी और पार्लिमानी मंजरनामे पे, उसके हवाले से मैं कुछ बात आप ऐसी जो उमूमी तौर पर टेबलेटों के नहीं, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहले एक शेर में मैं थोड़ा सा तसरुफ़ करना चाहता हूँ। तसरुफ़ शायरी और अदब की दुनिया में कहते हैं कि तब्दीली। हम लाएंगे तूफ़ान से कश्ती निकाल के, इमरान का पैगाम है, हम लाएंगे तूफ़ान से कश्ती निकाल के, इस अहद को रखना मेरे लोगों संभाल के। सबसे पहला इसका सबूत राइज़ ऑफ इमरान का ये है कि तकरीबन 13 लोग पाकिस्तान के अंदर ऐसे हैं जिनका सियासी सफ़र इमरान खान के साथ शुरू हुआ, और उन 13 लोगों को ल्योर किया गया। अभी भी वो सिलसिला जारी है मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कि आप आ जाएं, और उनको एक ऐसी गधा गाड़ी पे बिठाया गया जिसका गधा भी मरा हुआ था, और सिर्फ उसका एक पंजाबी में और पोठवारी में कहते हैं मूरा, उसकी डेड बॉडी बना के उसमें से स्किन निकाल के उसके अंदर भूसा भर के उसे सड़क पे खड़ा किया गया। और उसके पीछे जो रेहड़ी थी वो ईंटों पे खड़ी थी। जिन्होंने छलांगें मारी, किसी की टांग टूटी, किसी का बाजू छिल गया, और किसी ने अपना और कुछ तोड़ लिया, लेकिन वो अब अपने अपने ज़ख़म चाट रहे हैं और अपने अपनी गलती को वो अपनी अपनी फ़दा बना के अपने अपने हलकों में पेश कर रहे हैं कि देखना फिर ये होगा और देखना फिर वो होगा। और जो वो देखना है वो सारा इमरान से शुरू होता है, और वो जो देखना है वो सारा इमरान पे ख़त्म होता है। अब पहला जो काम हुआ वो ये है कि जितने लोगों को ला के ये तैयारी की गई थी कि इस्तेकाम पार्टी बनाई जाएगी, इस्तेकाम पार्टी अब नाकाम पार्टी है। शुरू में ये मैंने कहा था या ये ज़िल्लत पार्टी बनेगी या किल्लत पार्टी बनेगी, उसकी पहली स्टेज आ गई है कि इस्तेकाम पार्टी नाकाम पार्टी बन गई है। इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान की जो सपोर्ट बेस है उसमें कोई कमी हुई है या इजाफा, ये सवाल है। अगला, इमरान खान की जो सपोर्ट बेस है, जो मर्ज़ी आप निकाल के देख लें, जितने भी सर्विस हैं और जिनको पॉलिटिक्स आती है या जो पॉलिटिकल डायनामिक्स को समझने वाले, जितने भी बोलने वाले, सुनने वाले या लिखने वाले हैं, वो सारे जानते हैं कि पाकिस्तान में इस कदर बड़ी सपोर्ट बेस जो 9 मई के वाक़यात के बाद, ये याद रखिएगा 9 मई से पहले इमरान खान गिरफ़्तार हो गए थे, ये याद रखिएगा उनकी गिरफ़्तारी की वजह से 9 मई के वाक़यात कहते हैं कि हुए। और ये भी याद रखिएगा कि जब वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए तो उनको पूछा गया था, उन्होंने कहा मुझे तो कुछ पता नहीं था इन वाक़यात का, इसलिए कि मैं तो कैद खाने में था और कैद तन्हाई में था और मैं सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में था। तो ये दूसरा जो है इसका पहलू वो बहुत अहम है। वो पहलू ये है कि इमरान खान की जो रिसर्जेंस है वो इस तरह से हुई है, मेटॉरिक, इस तरह से आसमान को उसने छुआ है, जो आसमान सियासत पे इतना रोशन तरीके से सितारा बन के इससे पहले कोई दूसरा आदमी यूँ ऊपर नहीं गया पब्लिक के दिलों में, पब्लिक की निगाहों में और पब्लिक की ओपिनियन में और पब्लिक के रूह कल्ब में। इसका जो तीसरा पहलू है वो ये है कि एक पार्टी तो बन गई, फिर 2 लोग और शुरू थे कि हम भी अपनी अपनी पार्टी बनाएंगे। एक साहब थे वो केपी में, उन्होंने बड़ी कोशिश की, उनको सपोर्ट देने के लिए बड़े बड़े लोग गए, उन्होंने बड़ी मीटिंग्स की, उन्होंने बड़े बड़े आलीशान खाने किए, उन्होंने बड़े बड़े खर्चे किए, उन्होंने बड़े बड़े दावे किए। ये सारा कुछ हुआ है। मैं जिनको मुखातिब करके कह रहा हूँ उनको पता है ये केपी के लोग हैं। और उसका नतीजा क्या निकला, को एक आध ऐसा आदमी जिसकी तहरीक इंसाफ से पहले
اپنی ڈھائی اینٹ نہیں بلکہ آدھی اینٹ کی مسجد تھی، اور ادھر ادھر لوگ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اپنی چھوٹی موٹی پارٹیاں بنائی ہوئی تھیں، جس طرح کے پی کے اندر مختلف ناموں کے ساتھ چھوٹی چھوٹی پارٹیاں، بلوچستان کے اندر چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہیں، اور انٹیریئر سندھ میں بھی ہیں۔ تو یہ جو پارٹیاں تھیں ان میں سے ایک آدھ کو وہ ہوڈ ونک کرنے میں کامیاب ہوا، جس کی اپنی سیٹ ایک بھی نہیں ہے۔ وہ یہ ہو گیا اس کا تیسرا پہلو کہ جی کوئی پارٹیاں بنا رہا ہے، اور پارٹیاں بنیں گی، نکلیں گی، اور مثال دی جا رہی تھی کہ جی فلانی پارٹی میں سے اتنی پارٹیاں نکلی، فلانی اتنی پارٹیاں تو پہلے ہی ہیں، ایک ایک کوئی خاتون ادھر بیٹھی ہوئی ہے، کوئی مرد ادھر بیٹھا ہوا ہے، کوئی ادھر کسی نے کہیں کوفتہ لگایا ہوا ہے، دوسری طرف کسی نے کباب لگایا ہوا ہے، لیکن وہ سارے کے سارے استاد دامن سے جو شعر منسوب کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ کوئی نہ کرنا ہے سچی گل، کسی لیڈر پہ وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی نہ کرنا ہے سچی گل، اکی گل سو سو ول، تھکا نال پکوڑے تل، قوم نو فدو لائی جا، نچی جا نچائی جا۔ تو یہ جو ناچنے والے بھی ہیں اور نچانے والے ہیں دونوں، ان کو پتہ ہے کہ عمران خان کا دوبارہ رائز ہے، اور پہلے سے زیادہ بھرپور اور پہلے سے زیادہ ہمہ گیر ہے۔ اب جو اس کا چوتھا پہلو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت جو عالمی ادارے ہیں ان سب اداروں نے یہ بات کلیئر کر دی ہے، جس میں اقوام متحدہ شامل ہے، جس میں یورپین یونین شامل ہے، جس میں باقی مختلف جو رائٹس کی تنظیمیں جس طرح ایمنسٹی انٹرنیشنل شامل ہے، دوسرے لوگ شامل ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں قبول نہیں ہے یہ بات کہ الیکشن نہ ہو، اس لیے الیکشن تو ہوں گے۔ اب الیکشن سے بھاگنے کے راستے سارے بند ہو چکے ہیں، اور آخری جو اس الیکشن سے بھاگنے والوں کے تابوت میں آخری کیل جو ماری ہے وہ یورپی یونین نے ماری ہے، اس لیے کہ ابھی تھوڑے سے مہینوں بعد، یعنی ہفتے ہی آپ کہہ لیجیے گا، انہوں نے پاکستان کا جو جی ایس پی ہے وہ اس کو جو ان کا سرپلس والا جو ایک پروگرام ان کا ہوتا ہے، جس ملک کو وہ اجازت دیتے ہیں کہ وہ ایکسپورٹ اپنے چیزیں کرے اور وہاں پہ ان کے پاس بھجوائے، وہ جو سرپلس والا سٹیٹس ہے اس کو انہوں نے ریویو کرنا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ہی جو عالمی ادارے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ابھی تک کیوں دعوت نہیں دی گئی، اگر انتخابات کی تیاریاں شروع ہیں اور چند دن اب رہ گئے، چند دن، ہفتے بھی نہیں رہ گئے، چند دن اب رہ گئے، اس لیے کہ 12 اگست کو یہ گورنمنٹ ختم ہو جائے گی اور مہینے سے بھی کم عرصہ رہ گیا، تو اس عرصے میں جب انہوں نے جانا ہے تو پھر ہمیں کیوں نہیں بلایا جا رہا تھا کہ ہم مانیٹرنگ کریں اس پورے پروسیس کی۔ ابھی تک میری خبر یہ ہے کہ جو وہ کوشش کر رہے ہیں الیکشن ریفارمز کے نام کے اوپر ان کیمرہ ایک منسٹری میں میٹنگز ہو رہی ہیں، اور جو ان کیمرہ میٹنگز ہیں اس الیکشن میں اس کو کہتا ہوں ڈی فارم کرنے کے لیے، تو یہ ری فارم کی بجائے ڈی فارم کرنے والا جو ان کا چکر ہے، اس چکر میں کوئی بھی نہیں آ رہا اور اپنے لوگ بھی بھاگ رہے ہیں، اور یہ دستو گریبان ہے۔ اور پھر اس میں سارا سب سے بڑا جو ہے وہ ہے یہ کہ فرسٹ اسٹیپ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ کوئی اگر غلط الیکشن کرانے کا ماہر لگا دیا جائے 35 پنکچر ٹائپ والا، تو پھر یہ سارا سنبھالا جا سکتا ہے۔ رائز آف عمران کا جو یہ چوتھا ثبوت ہے کہ ان کو نہ ہاتھ باغ پر ہے نہ پائے رکاب میں، ان کے قابو میں کچھ بھی نہیں آ رہا۔ اور جو پانچواں اور سب سے بڑا ثبوت رائز آف عمران خان کا ہے وہ ہے جو پاکستان کے آئین میں بھی لکھا ہوا ہے، اور پاکستان کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ جو اقتدار کی جنت ہے وہ پاکستان کے ووٹرز یعنی عوام ان کے قدموں تلے ہے، جس طرح ہماری اصل جنت وہ ماں کے قدموں تلے ہوتی ہے، اس طرح سے مدرلی رول یعنی ڈسائسو رول یعنی فنڈامنٹل رول وہ الیکٹریٹ کا ہے۔ الیکٹریٹ کو اسی لیے کہتے ہیں الٹیمیٹ ساورن، کہ آخری حکمران جو ہے وہ ووٹر ہوتا ہے، جس نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے حکمرانی کا، وہ سارے کا سارا عمران خان کے ساتھ ہے۔ بہت سارے دوسرے ایشوز بھی ہیں، لیکن میں آج اتنی بات کرنا چاہتا ہوں کہ عمران ہی آئے گا، عمران کو لائیں گے، عمران ہی کے ذریعے پاکستان کو پھر ہم اس درجہ اور اس عزت کے مقام پر اور اس مرتبے پر پہنچائیں گے جو عمران خان نے 3.5 سال میں پاکستان کو، پاکستانیوں کو اور ان کے پاسپورٹ کو ساری دنیا میں دلوا دیا تھا۔ کل پھر بات کروں گا پاکستان پائندہ باد۔